दोस्तों, दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग के बारे में तो आपने सुना होगा, मगर आज हम आपको दुनिया की सबसे पावरफुल बिल्डिंग के बारे में बताएंगे। ये है दुनिया की सबसे पावरफुल बिल्डिंग, पेंटागन। ये वर्ल्ड की मोस्ट सिक्योर बिल्डिंग्स में से एक है, मगर यह हमेशा से इतनी महफूज बिल्डिंग नहीं थी। पेंटागन तकरीबन 80 सालों तक दुनिया की सबसे बड़ी ऑफिस बिल्डिंग रही, जिसे पिछले साल इंडिया की सूरत डायमंड बर्स ने नंबर 1 पोजीशन पे रिप्लेस किया। 5 कोनों वाली ये बिल्डिंग, जिसे बनाने में 2 साल का अरसा लगा, कैसे आज दुनिया की सबसे खुफिया और पावरफुल बिल्डिंग बन गई। आज की वीडियो में हम इसी सवाल का जवाब जानेंगे। दोस्तों, पेंटागन की कंस्ट्रक्शन को समझने के लिए हमें वर्ल्ड वार 2 के टाइम जाना पड़ेगा, जब वर्ल्ड वार की वजह से यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस बहुत तेजी से ग्रो कर रहा था। जैसे जैसे ये डिपार्टमेंट बढ़ रहा था, उसके लिए नई बिल्डिंग्स भी बनाई जा रही थी। लेकिन वर्ल्ड वार 2 के टाइम ये इतना फैल गया कि यूएस फोर्सेस के दरमियान कोऑर्डिनेशन में मसला आने लगा। ये डिसऑर्गेनाइजेशन यूएसए के लिए एक बड़ी सरदर्द बन गई, जिसके बाद लॉजिस्टिक्स इंचार्ज ब्रेहन समरवेल, जो उस वक्त कंस्ट्रक्शन डिवीजन ऑफ क्वार्टर मास्टर कोर के हेड थे, उन्हें डिफेंस डिपार्टमेंट की जगह बढ़ाने की एक रिक्वेस्ट मिली, जिस रिक्वेस्ट को कांग्रेस ने फौरी मान लिया। कांग्रेस की अप्रूवल के कुछ अरसे बाद पेंटागन पर काम शुरू कर दिया गया। सबसे पहले इसका डिज़ाइन तैयार किया गया। पेंटागन के अमेजिंग डिज़ाइन के पीछे की कहानी ये है कि ओरिजिनली इसे आर्लिंगटन फार्म्स में बनाया जाना था। आर्लिंगटन फार्म्स 5 साइड से रोड से घिरा हुआ था। इसी वियर्ड रोड शेप की वजह से 5 कोनों वाली बिल्डिंग यानी पेंटागन शेप का आइडिया इमर्ज किया। लेकिन बाद में ये बिल्डिंग यहाँ नहीं बनाई गई, क्योंकि ये आर्लिंगटन नेशनल सेमेट्री का व्यू खराब करती थी। बाद में इस बिल्डिंग को पोमिक रिवर के किनारे बनाया गया, जहां आज भी ये बिल्डिंग मौजूद है। पेंटागन की कंस्ट्रक्शन 1941 में आर्किटेक्ट जॉर्ज बर्गस्टॉर्म और चीफ इंजीनियर एल ग्रूव्स की सुपरविजन में शुरू हुई। इसकी कंस्ट्रक्शन में 2 साल का अरसा लगा। वर्ल्ड वार 2 की वजह से बिल्डिंग के लिए लॉजिस्टिक्स और फंड्स हासिल करना उस वक्त काफ़ी मुश्किल था, मगर फोर्सेस के दरमियान कोऑर्डिनेशन बेहतर बनाने के लिए इन्हें ये बिल्डिंग जल्द से जल्द तैयार करनी थी। दिसंबर 1941 के बाद तो इस पर काम मजीद तेज हो गया, क्योंकि जापान ने पर्ल हार्बर के अड्डे पर अटैक कर दिया था। इस अटैक के बाद समरवेल को अप्रैल 1943 तक इस बिल्डिंग को ऑपरेशनल करने का ऑर्डर मिला था। पेंटागन को बनाने में किसी किस्म के भी एलिवेटर का इस्तेमाल नहीं किया गया, जिसकी वजह यह थी कि वो बिल्डिंग को जल्द से जल्द बनाना चाहते थे और स्टील और लोहे को वेपन्स में इस्तेमाल के लिए बचाना चाहते थे। पेंटागन ऑफिशियली 15 जनवरी 1943 को ओपन हुई, जिसके बाद से अब तक ये बिल्डिंग यूएस मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए शाहराह की हैसियत रखती है। दोस्तों, पेंटागन यूएस कैपिटल वाशिंगटन डीसी के भी काफी नजदीक है, जिस वजह से यूएस गवर्नमेंट और मिलिट्री के दरमियान कम्युनिकेशन और कोऑर्डिनेशन बहुत आसान बन गई है। बेहतर कम्युनिकेशन और कोऑर्डिनेशन की वजह से अब यूएसए जंग की हालत में बेहतर हिकमत अमली बना सकता है और उस पर अमल दरामद करवा सकता है। इस पॉइंट पर आपके जहन में एक सवाल आ रहा होगा, आखिर इस पेंटागन डिजाइन को ही क्यों चूज किया गया? पहले तो रोड शेप इसके पीछे एक वजह थी, लेकिन जब बिल्डिंग की जगह ही तब्दील कर दी गई, फिर डिजाइन क्यों नहीं तब्दील किया गया? इस डिजाइन को ना चेंज करने के पीछे 2 मेन रीजंस हैं। फर्स्ट ये कि ये डिज़ाइन उस वक्त के अमरीकी सदर को बहुत पसंद आया था। दूसरी रीज़न ये थी कि पेंटागन शेप आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, मरीन्स और यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस, जो उस वक्त नया नया बनाया गया था, सभी ब्रांचेस को रिप्रेजेंट करती थी। इस बिल्डिंग का एक और फ़ायदा भी था, जो इस बिल्डिंग को बनाते वक्त जहन में नहीं रखा गया था। वो फ़ायदा ये था कि इस बिल्डिंग को नेविगेट करना बहुत आसान था। बिल्डिंग के किसी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने में सिर्फ 7 मिनट लगते हैं। पेंटागन को बनाने में 1940s में $31 मिलियन लगे, जो 2024 के हिसाब से एडजस्ट किए जाएं तो $500 मिलियन बनते हैं, यानी 140 अरब पाकिस्तानी रुपीस। दोस्तों, आखिर कैसे एक ऐसी बिल्डिंग जिसे बनाते वक्त स्पीड को सिक्योरिटी पर तरजीह दी गई थी, आज वर्ल्ड की मोस्ट सिक्योर बिल्डिंग बन चुकी है?
اس کے موسٹ سیکیور بلڈنگ بنانے کا آغاز 1990s میں ہوا، جب 1990 کی دہائی میں پینٹاگون کو ایسبوسٹس وبا کا سامنا کرنا پڑا۔ ایسبوسٹس مٹیریل پہلے کنسٹرکشن میں بہت زیادہ استعمال کیا جاتا تھا، کیونکہ یہ ایک فائر ریزسٹنٹ مٹیریل تھا جس سے بلڈنگ کو آگ نہیں لگتی تھی۔ بٹ پرابلم یہ تھی کہ ایسبوسٹس صحت کے لیے کافی ڈینجرس تھا۔ ایسبوسٹس وبا کے بعد یو ایس ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس نے پینٹاگون کو رینوویٹ کروانے کا پروجیکٹ بنایا۔ اس رینوویشن پروجیکٹ میں نہ صرف ایسبوسٹس کو بلڈنگ سے نکالا گیا، ساتھ ساتھ اس بلڈنگ کو اپ گریڈ بھی کیا گیا اور سیکورٹی سسٹم کو بھی بہتر بنایا گیا، کیونکہ اس رینوویشن پروجیکٹ کے اندر پینٹاگون کے اندر کیولار لیننگز بھی لگائی گئی۔ کیولار مٹیریل وہ مٹیریل ہے جو بلٹ پروف گاڑیوں اور جیکٹس میں استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ مٹیریل گولی اور بم وغیرہ کی پینیٹریشن روکتا ہے۔ اسے اسی لیے پینٹاگون میں لگایا گیا تاکہ کوئی دشمن اگر حملہ کرے تو بلڈنگ کو زیادہ نقصان نہ پہنچے۔ کیولار فائر پروف مٹیریل تو نہیں، مگر اسے آسانی سے آگ نہیں لگتی۔ کیولار لیننگز کے ساتھ ساتھ انہوں نے ونڈوز میں دھماکے سے بچنے کے لیے بلاسٹ ریزسٹنٹ گلاس بھی لگائے۔ یہ اپ گریڈز دشمن کے حملے کو ناکام کرنے کے لیے کی گئیں۔ یہ رینوویشن کچھ سالوں بعد یو ایس اے کے بہت کام آنے والی تھی، کیونکہ 9/11 کے دن القاعدہ نے صرف ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملہ نہیں کیا تھا، بلکہ ایک جہاز پینٹاگون پر بھی گرایا گیا تھا۔ اس دن امریکن ایئر لائن کی فلائٹ 77 پینٹاگون پر گری۔ اس حملے کے بعد پروجیکٹ فینکس لانچ کیا گیا، جس کے اندر نہ صرف بلڈنگ کو اپ گریڈ کیا گیا بلکہ اس کے آس پاس کے علاقے کو بھی سیکیور بنایا گیا، جو علاقہ پینٹاگون کی سب سے بڑی کمزوری تھی۔ سب سے پہلے پینٹاگون کے نیچے سے گزرنے والی میٹرو لائن کو ختم کیا گیا، جو ایک بڑا سیکورٹی لیبس بن سکتی تھی۔ اس کے بعد ایک ہائی وے جو بالکل پینٹاگون کے نزدیک سے بغیر کسی ریسٹرکشن کے گزرتا تھا، اس ہائی وے کو ری روٹ کیا گیا اور بلڈنگ سے تھوڑا دور سے گزارا گیا۔ اس ہائی وے پر پولیس کی پریزنس بھی بڑھائی گئی۔ اوپر سے یہاں ریم پروٹیکٹیو بیریئرز اور سٹرکچرز بھی انسٹال کیے گئے تاکہ اگر کوئی مشکوک گاڑی آتی ہے تو اسے بلڈنگ کے نزدیک نہ جانے دیا جائے۔ ہائی وے 110 پر ہائی سرویلنس کیمراز بھی انسٹال کیے گئے۔ یہاں نہ صرف CCTV کیمراز لگائے گئے بلکہ سینسرز اور دیگر سیکیورٹی ٹیکنالوجیز بھی انسٹال کی گئیں۔ اب کوئی بھی شخص پینٹاگون کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے تو وہ خود کو نقصان پہنچائے گا۔ جیسے کہ ایک آدمی نے فل سپیڈ سے پینٹاگون کے سامنے سے گاڑی گزارنے کی کوشش کی، وہ لوگوں کو گاڑی کے نیچے دیکھ کر مارنا چاہتا تھا، لیکن یہ آدمی پینٹاگون کے قریب بھی نہیں پہنچا تھا کہ اسے پکڑ لیا گیا۔ دوستو ازیوم کریں کہ یہ آدمی پینٹاگون کے قریب پہنچ جاتا تو کیا آپ جانتے ہیں کہ پینٹاگون کی اپنی پولیس فورس بھی ہے جو صرف اس ایک بلڈنگ کی حفاظت کرتی ہے، جس کا نام ہے پینٹاگون فورس پروٹیکشن ایجنسی، جسے یو ایس ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس نے بنایا، اور اس کا صرف ایک ہی کام ہے اور وہ بلڈنگ کی حفاظت کرنا۔ یہ پولیس فورس کسی بھی آدمی کو پینٹاگون کے اندر جانے سے روک سکتی ہے۔ یہ تو ہوئی گراؤنڈ سیکورٹی کی، مگر آسمان کا کیا؟ جیسے کہ 9/11 کا حملہ بھی آسمان سے کیا گیا۔ دوستو پینٹاگون کی سیکورٹی کے لیے دنیا کے سب سے ماڈرن ایئر ڈیفنس سسٹمز یہاں موجود ہیں۔ پینٹاگون کے اوپر سے کوئی جہاز نہیں اڑ سکتا۔ اگر کوئی جہاز ان ریسٹرکٹڈ ایریاز کے قریب آتا ہے تو پہلے لیزر سے اسے وارن کیا جاتا ہے۔ کوئی بھی ٹرینڈ پائلٹ اس لیزر سگنل کو سمجھ جائے گا، اور اگر کوئی غلطی سے اس راستے پر آ گیا تو وہ پائلٹ اپنا روٹ چینج کر لے گا۔ اگر لیزر وارننگ کے بعد بھی جہاز نہیں رکتا تو پہلے فائٹر جیٹس کو سکریمبل کروایا جائے گا۔ اگر پھر بھی جہاز اپنا راستہ نہ بدلے تو جہاز گرا دیا جائے گا۔ دوستو آخر آج کے ٹائم پینٹاگون اتنا امپورٹنٹ کیوں ہے؟ فرسٹلی پینٹاگون یو ایس ملٹری مائٹ کا ایک سمبل بن چکا ہے۔ سیکنڈلی یہ بلڈنگ یو ایس ملٹری کی 5 برانچز کے درمیان یونٹی ظاہر کرتی ہے۔ یہ ہر ایک یو ایس ملٹری برانچ کا سینٹرل ہیڈ کوارٹر بھی ہے۔ اسے یو ایس ملٹری کا سینٹرل نروس سسٹم بھی کہا جاتا ہے۔ یہ بلڈنگ نہ صرف فوج کے لیے امپورٹنٹ ہے بلکہ امریکی عوام کے لیے بھی یہ ایک نیشنل پرائڈ کا سمبل ہے اور پیٹریٹزم کا ایک سائن ہے۔